आज अगर डिबेट हो रहा है टीवी पर तो हमारी नौजवान नस्ल उतावला हो जाती है और नौजवान नस्लें बोल पड़ती है हमारी जमात में कोई आलिम दीन ऐसा नहीं है जैसा फला फिरके में है, जैसा कि फला इसमें यानी मसलक में है। मैं कहना चाहूंगा हमारी जमात में ऐसे ऐसे आलिम दीन है। ये आज की बात है डिबेट होना, पहले ही से कितने खुराफातों ने ये आवाज उठाया है कि अल्लाह है ही नहीं, अल्लाह मौजूद नहीं है, ये दुनिया अपने आप बन गई। आप कहेंगे वो कैसे, तो सुनिए, इमाम आजम का दौर है, उस वक्त एक तहरिया तैयार हुआ था और वो तहरिया आने के बाद ये आज ये मसला नया नहीं है कि नई बात आ गई है, लोग खुदा ही का इनकार कर दिया, फिर और ने खुदा का इनकार किया, नमरूद ने खुदा का इनकार किया। आज ये अगर हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। अगर हमारी जमात में देखना चाहते हो तो जरा देखो, इमाम आजम अबू हनीफा का दौर है। कौन इमाम आजम अबू हनीफा, जिनकी हम तकलीद करते हैं और हम उनका अपने आप को मुक़ल्लिद कहते हैं, यानी इमाम आजम अबू हनीफा की तकलीद करने की वजह से हम अपने आप को हनफी कहते हैं और हम हनफी कहलाते हैं। जरा सुनिएगा, इमाम आजम का दौर है, एक तहरिया आया और वो दावा करने लगा पूरे इलाके में कि लोगों, मुसलमानों का मजहब गलत है, इस्लाम जो पैगाम देता है कि अल्लाह ने इस दुनिया को बनाया है, ये वो कभी कोई मौलाना या कोई पढ़ा लिखा इंसान साबित नहीं कर सकता है। जरा सुनिए गौर से, तवज्जो से, मेरी बात इधर उधर ना जाए। क्या सवाल किया, क्या दावा किया कि अल्लाह नहीं है, और उसने कहा कोई भी बड़ा से बड़ा आलिम आ जाए मेरे सामने, वो साबित नहीं कर सकता कि अल्लाह है, यानी अल्लाह के वजूद ही का इनकार कर दिया। इमाम आजम अबू हनीफा को पता चला, मजमा लगाया गया, मुनाजरे की यानी के शराइत तय कर लिए गए। इमाम आजम ने फरमाया कि कहाँ पे मुनाजरा होगा, कहा फला मैदान में मुनाजरा होगा। उस तहरिया ने कहा कि सुनिए, वक्त मुकर्ररा पर जो पहुंच जाएगा या जो नहीं पहुंचेगा, जो पहुंच गया उसकी जीत होगी और जो नहीं पहुंचेगा उस मैदान में उस वक्त पे उसकी हार मानी जाएगी। मजमा लग गया, हजार लाखों लोगों का मजमा है, वो तहरिया डींगे मार रहा है और इमाम आजम अबू हनीफा वक्त पर नहीं पहुंचे। उस तहरिया ने ऐलान करना शुरू किया, कहा कि लोगों, हमने कहा था ना कि वो कोई मेरी बात का जवाब नहीं दे सकता है। आधे घंटे तक वो डींगे मारता रहा तहरिया। इतने में मजमा की तरफ से लोगों ने देखा इमाम आजम धीरे धीरे चले आ रहे हैं। अब जरा मोहब्बत से तो बोलो सुभान अल्लाह। अगर हनफी हो, इमाम आजम का एहसान है तो जरा हाथों को उठाकर बोलो या रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से बोलो या रसूल अल्लाह। इमाम आजम चले आ रहे हैं। तहरिया कहने लगा कि ए मौलाना, आप तो मुनाजरा शर्त के मुताबिक हार गए। इमाम आजम ने फरमाया कि अगर मेरी कोई मजबूरी हो तो मेरी मजबूरी सुनी जाएगी कि नहीं सुनी जाएगी? मजमे से आवाज आई, हाँ जरूर सुनी जाएगी। इमाम आजम ने जो जवाब दिया सुनिएगा। इमाम आजम ने फरमाया, मैं जब मैदान मुनाजरा में आ रहा था तो एक नदी बीच में पड़ गई, मैं उस नदी के उस पार कश्ती का इंतजार कर रहा था। अरे कश्ती समझ रहे हैं कि नहीं? अरे नाव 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 का इंतजार कर रहा था। कहा फिर क्या हुआ? कहा मैं आधा घंटा तक इंतजार करता रहा, अचानक से मैंने देखा कोई कश्ती वाला तो नजर नहीं आया, एक कश्ती खुद ब खुद मेरे सामने आने लगी, उसका तख्ता तो टूटा हुआ था। कहा फिर क्या हुआ? कहा मैंने देखा अपने आप सारे तख्ते आपस में जुड़ने लगे और अपने आप एक कश्ती तैयार हो गई। वो तहरिया कहने लगा, आप यकीनन पागल हो गए हैं, आप अक्ल से पैदल तो नहीं है, आपको कोई शऊर है कि नहीं है? कोई कश्ती अपने आप कैसे बन सकती है? इमाम आजम ने फरमाया, ओ तहरिया, अभी ही बस नहीं हुई बात, बल्कि कश्ती अपने आप तैयार होकर मैं कश्ती पे सवार हुआ, वो कश्ती बगैर चलाने वाले के अपने आप चलने लगी और एक किनारे से दूसरे किनारे पर लाकर मुझे उतार देती है। फिर मैं वहां से आया, तहरिया डींगे मार रहा है, अरे ये कैसे हो सकता है? कोई अक्ल वाला बच्चा भी ऐसी बात नहीं करेगा। तख्ता आपस में अपने आप कैसे मिल जाएगा? नाव अपने आप कैसे बन जाए? नाव को कोई बनाने वाला होना चाहिए, नाव को कोई चलाने वाला होना चाहिए। इमाम आजम ने जवाब दिया, ओ
شہیدی حضرت علامہ مولانا مفتی معین الدین چترویدی. کیسے چل سکتی ہے جب ایک کشتی بغیر چلانے والے ملاح کے نہیں چل سکتی ہے تو اتنی بڑی دنیا بغیر چلانے والے مالک کے کیسے چل سکتی ہے؟ پورے مجمع سے آواز آئی کہ مولانا نے صحیح فرمایا ہے، ان کا مذہب صحیح ہے. سارے لوگوں نے کلمہ پڑھا اور کہا حضور کلمہ پڑھا کر مسلمان بنا دیجئے. یہ مناظرہ ہوتا ہے. وہ امام اعظم ہے. میں آپ سے بتاؤں اور تھوڑی سی بات، وہی امام اعظم ہے. ان کے زمانے میں سب سے زیادہ اگر دہریت کا فتنہ پھیلا تھا تو امام اعظم ابو حنیفہ کے زمانے میں. دہریہ ملحد اسے کہتے ہیں، یعنی جیسے آپ نے ابھی دیکھا ڈیبیٹ میں جاوید اختر نام کا ایک شخص ہے، وہ مرتے مرتے ابھی بتایا جاتا، ہمیں تو کنفرم نہیں معلوم، پتا چلا کہ وہ علامہ فضل حق خیر آبادی کی کون سی پشت پہ وہ اولاد ہے. لیکن میں کہوں گا ارے ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارے پاس اگرچہ کچھ بھی نہ ہو، ہمارے پاس اگر اللہ کی دی ہوئی سب سے بڑی دولت ہے تو وہ نعمت ایمان کی دولت ہے. اس سے بڑی دولت ہمارے پاس نہیں ہے. اور شکر ادا کیجئے اللہ نے ہم لوگوں کو مسلمان کے گھر میں پیدا کیا، اور پیدا ہوئے تو کسی نے آ کر کان میں بتایا مبارک ہو مدینے والے مصطفیٰ کا غلام بن کر پیدا ہوا ہے. اللہ کا کرم ہے، اللہ کا شکر ادا کیجئے. جو دولت آپ کے پاس ہے وہ دولت اڈانی کے پاس بھی نہیں ہے. جو دولت آپ کے پاس ہمارے پاس ہے وہ ہندوستان کے بڑے بڑے لوگوں کے پاس نہیں ہے. اس لیے ہمارے پاس سب سے بڑی دولت اگر ہے تو وہ ایمان کی دولت ہے. ذرا بولیے پورا مجمع، سب سے بڑی دولت اگر ہے ہمارے پاس کوئی تو کون سی ہے؟ ایمان. اونچا بولے وہ کون سی دولت ہے؟ ایمان کی دولت ہے. ایمان کی حفاظت کرنا ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. یہ وقت اتنا نازک ہے، اعلیٰ حضرت نے پہلے ہی 100 سال پہلے فرما دیا تھا، سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے. یعنی ایسے ایسے چور پھر رہے ہیں جو آپ کے ایمان کو کب چورا کر لے کر چلا جائے کوئی گارنٹی نہیں ہے. اب ذرا سنیے بات امام اعظم کی آئی تھی، اگر سن رہے ہیں تو پورا مجمع ایک مرتبہ اگر امام اعظم کا احسان ہم سب پر ہے تو ہاتھوں کو اٹھا کر بولے سبحان اللہ، اور محبت سے بولیے سبحان اللہ. سنیے وہی امام اعظم ابو حنیفہ کا دور ہے. امام اعظم ابو حنیفہ راستے سے گزر رہے ہیں، کچھ لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے. ایک بات کو تو آپ نے سمجھ لیا، جب کوئی کشتی، جب کوئی ناؤ بغیر بنانے والے کے نہ بن سکے تو اتنی بڑی کائنات بغیر بنانے والے کے کیسے بن سکتی ہے؟ جب ایک کشتی بغیر چلانے والے کے نہیں چل سکتی ہے تو اتنی بڑی دنیا بغیر چلانے والے خدا کے کیسے چل سکتی ہے؟ اب ذرا سنیے امام اعظم ابو حنیفہ کا دور ہے. ڈیبیٹ چلانے والوں، جو لوگ یہ کہتے ہیں ہماری جماعت میں عالم نہیں ہے، آپ کبھی ڈاکٹر فضل اللہ چشتی صاحب کے بیان کو سنو. کبھی اگر آپ کو یہ یقین ہے تو آپ شیخ سراج چشتی کے بیان کو جا کر سنو. آپ کو اگر یقین نہ ہو، آج ہمارے یہاں اسٹیج پر میرے کچھ دیر کے بعد جو شخصیت آنے والی